नाज़रीन इकराम, यहूदी फौज के अस्करी ज़राए के बयानात का हवाला देते हुए एक अबरानी मीडिया ने गजा पट्टी को बारूद का ढेर करार दिया है जो किसी भी लम्हे फट सकता है। अबरानी वेबसाइट वाला के फौजी रिपोर्टर का कहना है कि गजा पट्टी एक बारूद के ढेर की मानद है जो किसी भी लम्हे फट सकता है। एक रिपोर्ट में, जिसका अरबी में तर्जुमा फलस्तीनी वेबसाइट शिहाब ने किया है, उसमें कहा गया है कि इसराइली फौज में गजा ब्रिगेड से वाबस्ता बटालियन की ट्रेनिंग गजा में जमीनी और समंदरी हमले समेत गजा में होने वाली मुतअद्दिद कार्रवाइयों से निपटने के लिए अंजाम दी गई हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक ये मशकें और ट्रेनिंग सेहूनी हुकूमत की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मौजूदा पुरसुकून हालात के बावजूद गजा के मुमकिना तसादुम के हवाले से की जा रही हैं। इस सेहूनी रिपोर्टर के मुताबिक इन ट्रेनिंग्स में शामिल चीजों में से एक ये था कि फौज की बहरिया के कमांडो यूनिट के 6 अफराद समंदर के रास्ते ज़िकियम के साहिल पर दाखिल हुए, जिसके बाद उशदूद के बहरी अड्डे के वॉच टावर ने उनकी शनाख्त की और फौरी तौर पर 74वीं बटालियन की कमांड ने ऑपरेशन को नाकाम बनाने और इस ग्रुप के अरकान की पेशकदमी को रोकने के लिए राब्ता किया और आखिरकार ये पेशकदमी रोक दी गई। दूसरी जानिब तुर्क वजीर खारजा मौलूद चावलिश-ओलो ने अक़वाम मुत्तहिदा अरब अमारात के वजीर खारजा अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल नाहयान के साथ अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन पेशरफ्त और मस्जिद अक्सा पर छापे के बारे में टेलीफोनिक बातचीत की है। वजारत की तरफ से दिए गए बयान के मुताबिक चाविश-ओलो और बिन ज़ैद ने ख़वातीन की तालीम तक रसाई पर पाबंदी और कौमी और बैनुल अक़वामी गैर सरकारी और इंसानी तंजीमों से इनके अखराज के हवाले से अफगानिस्तान में बरसरे इक़्तिदार तालिबान के मुश्तरका ख़दशात पर तबादला ख्याल किया। चावलिश-ओलो ने तालिबान से अपने इस फैसले पर नजरसानी करने की जरूरत पर जोर देते हुए मरबूत कोशिशों, खास तौर पर इस्लामी ताउन तंजीम की अहमियत पर जोर दिया। बिन ज़ैद ने कहा कि तालिबान का फैसला और लड़कियों की सेकेंडरी तालीम तक रसाई पर साबिका पाबंदियां बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हैं। मुलाकात के दौरान वज़रा ने इसराइल के इंतहाई दाएं बाजू के कौमी सलामती के वजीर अतमार बिन गोयर के मस्जिद अक्सा पर कल के हमले की मजम्मत का इयादा किया। दोनों वज़रा ने अल कुदस में मजहबी मकामात की हैसियत और तकद्दुस को बरकरार रखने के लिए ऐसी नाकाबिल कबूल कार्रवाइयों के खिलाफ हम-आहंगी बढ़ाने की अहमियत की तरफ तवज्जो मबसूल करवाते हुए कहा कि मस्जिद अक्सा को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ में रखने और वहां संगीन और इश्तियाल अंगेज खिलाफ वर्जियों को रोकने की जरूरत है। दोनों वज़रा ने इसराइली हुक्काम से खित्ते में अदम इस्तेहकाम को कम करने की जिम्मेदारी लेने का भी मुतालबा किया है। दूसरी जानिब मगरबी किनारे में इसराइली फौज की फायरिंग से 16 साला फलस्तीनी शहीद हुआ है। फलस्तीनी सरकारी टेलीविजन के मुताबिक इसराइली फौज ने मगरबी किनारे के शहर नाबलुस में वाक़े मुहाजिर कैंप में एक 100 साला फलस्तीनी आमिर अबू जैतून पर फायरिंग की। बताया गया कि इसराइली फौज ने कैंप में असली और रबड़ की गोलियों समेत अश्क आवर गैस का इस्तेमाल किया, जिसके नतीजे में फलस्तीनी नौजवान के सर में गोली लगी, जिससे वो मौके पर ही शहीद जबकि 2 फलस्तीनी जख्मी हुए। वाज़ेह रहे कि रवां माह इसराइली फौज की फायरिंग से जाँ बहक फलस्तीनियों की तादाद 4 हो चुकी है। इससे कबल इसराइली कुव्वतों ने गुज़श्ता मंगल को एक 15 साला लड़के को फायरिंग करके कत्ल किया था। गुज़श्ता साल इसराइली कुव्वतों की फायरिंग से 170 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद हुए थे। इसराइल के नए वजीर बराए सलामती उमूर अतमार बिन गोयर ने अवामी मकामात से फलस्तीनी परचम भी उतारने की हिदायत की है। बिन गोयर ने एक बयान में कहा कि कानून तोड़ने वाले दहशत गर्दाना झंडे नहीं लहरा सकते और दहशत गर्दी की हौसला अफजाई नहीं कर सकते, इसलिए मैंने अवामी मकामात से दहशत गर्दी की हिमायत करने वाले झंडों को हटाने और इसराइल के खिलाफ इश्तियाल अंगेजी रोकने का हुक्म दे दिया है। अबरानी अखबार हार्ट्स ने एतवार की शाम अपनी वेबसाइट पर कहा कि बिन गोयर का यह फैसला 1948 की सरजमीन के कस्बे आरा में मुनक्किद होने वाली तकरीबात में फलस्तीनी परचम बुलंद करने के मुताल्लिक आया है। ये तकरीबात इसराइली जेल में 40 साल गुजारने के बाद गुज़श्ता हफ्ते रिहाई पाने वाले फलस्तीनी कैदी करीम यूनुस की आज़ादी का जश्न मनाने के लिए मुनक्किद की जा रही हैं।
دوسری جانب اسرائیل نے فلسطینی وزیر خارجہ کا سفری اجازت نامہ منسوخ کر دیا ہے۔ یہ فلسطینیوں کے خلاف صہیونی حکام کے نئے تادیبی اقدامات کے سلسلے کا حصہ ہے۔ ان کا اعلان اسرائیل کی نئی سخت گیر حکومت نے چند روز قبل کیا تھا۔ فلسطینی وزیر خارجہ ریاض المالکی نے اتوار کو ایک بیان میں کہا کہ وہ برازیل کے صدر کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کے بعد واپس آ رہے تھے جب انہیں بتایا گیا کہ اسرائیل نے اعلیٰ فلسطینی عہدیداروں کے لیے سفری اجازت نامہ منسوخ کر دیا ہے۔ اس کے تحت وہ عام فلسطینیوں کے برعکس مقبوضہ مغربی کنارے میں آسانی سے سفر کر سکتے ہیں۔ اسرائیلی حکومت نے جمعے کے روز فلسطینیوں کو سزا دینے کے اقدامات کی منظوری دی تھی۔ اس نے یہ فیصلہ فلسطینیوں کے اقوام متحدہ کے اعلیٰ ترین عدالتی ادارے سے رجوع کرنے کے رد عمل میں کیا ہے۔ اس میں عالمی ادارے پر زور دیا گیا ہے کہ وہ اسرائیلی قبضے پر اپنی رائے دے۔ یہ فیصلہ اس سخت موقف کو اجاگر کرتا ہے جو موجودہ حکومت پہلے ہی اپنی مدت کار میں فلسطینیوں کے خلاف اختیار کر رہی ہے۔ یہ اقدامات ایک ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب مقبوضہ مغربی کنارے میں تشدد میں اضافہ ہو رہا ہے اور امن مذاکرات کا دور دور تک کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ ناظرین کرام، اسی دوران مشرقی یروشلم میں اسرائیلی پولیس نے فلسطینی والدین کے اپنے بچوں کی تعلیم کے بارے میں ایک اجلاس کو زبردستی تتر بتر کیا اور یہ کہا ہے کہ اس کی فلسطینی اتھارٹی نے غیر قانونی طور پر مالی اعانت کی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی اسرائیل کے قومی سلامتی کے وزیر ایتمار بن غفیر کے کہنے پر کی گئی، جو ایک الٹرا قوم پرست ہے اور عرب مخالف بیانات اور سٹنٹس کا طویل ریکارڈ رکھتے ہیں۔ وہ اب اسرائیلی پولیس کے نگران ہوتے ہیں۔ فلسطینیوں نے مالکی کے اجازت نامے کی منسوخی کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں پر سزا ملنی چاہیے۔ تصدیق کے لیے فوری طور پر اسرائیلی حکام سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اتوار کے روز اپنی کابینہ کے اجلاس کو بتایا کہ ان کارروائیوں کا مقصد اقوام متحدہ میں انتہائی اسرائیل مخالف اقدامات کا توڑ کرنا ہے۔ ان کی حکومت کی سیکیورٹی کابینہ نے جمعے کو فیصلہ کیا تھا کہ اسرائیل فلسطینی اتھارٹی کے 3 کروڑ 90 لاکھ ڈالر روک دے گا اور اس کی بجائے فلسطینی عسکریت پسندوں کے حملوں میں ہلاک ہونے والے اسرائیلی خاندانوں کے معاوضے کے پروگرام میں یہ رقم منتقل کرے گا۔ اس میں یہ بھی کہا گیا کہ اسرائیل اس آمدن میں مزید کٹوتی کرے گا جو وہ عام طور پر نقد رقوم کی کمی کا شکار فلسطینی کو منتقل کرتا ہے۔ یہ رقم گزشتہ سال اتھارٹی کی جانب سے فلسطینی قیدیوں کے اہل خانہ اور تنازع میں مارے گئے افراد کے لواحقین کو ادا کردہ رقم کے برابر ہے۔ اس میں اسرائیلیوں کے خلاف حملوں میں ملوث مجاہدین بھی شامل ہیں۔ فلسطینی قیادت ان ادائیگیوں کو ضروری سماجی فلاح و بہبود قرار دیتی ہے، جبکہ اسرائیل کا کہنا ہے کہ فلسطینیوں کا یہ شہداء فنڈ تشدد کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ اسرائیل کے روکے ہوئے فنڈ سے فلسطینی اتھارٹی کی مالی مشکلات میں اضافہ ہونے کا خطرہ ہے۔ ناظرین اکرام، واضح رہے کہ اسرائیل نے 1967 کی مشرق وسطیٰ کی جنگ میں مشرقی یروشلم پر قبضہ کر لیا تھا اور بعد میں اس شہر کو صہیونی ریاست میں ضم کر لیا تھا۔ اس اقدام کو امریکہ اور چند ایک ممالک کے سوا بین الاقوامی برادری نے تسلیم نہیں کیا تھا۔ اسرائیل اس شہر کو اپنا غیر منقسم اور ابدی دارالحکومت سمجھتا ہے، جبکہ فلسطینی شہر کے مشرقی حصے کو اپنی متوقع ریاست کا دارالحکومت بنانا چاہتا ہے۔ شہر کی تقریباً 1/3 آبادی فلسطینیوں پر مشتمل ہے۔ انہیں طویل عرصے سے اسرائیلی حکام امتیازی سلوک کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ انہیں شہری حقوق کے معاملے میں نظر انداز کیا جاتا ہے اور انہیں تعلیم، رہائش اور شہری خدمات مہیا نہیں کی جاتی۔